सीरत अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उन्वान, अल्लाह से हम कलामी। दोज़ख का हाल ये दिखाया गया कि आप वादी में पहुँचे। वहाँ आपने एक बहुत बदनमा आवाज़ सुनी। आपने बदबू भी महसूस की। आपने पूछा, जबरील, ये क्या है? अलामत वागैन। इन्होंने बताया, ये जहन्नम की आवाज़ है। ये कह रही है, ए मेरे परवरिदगार, मुझे वो ग़िज़ा दे जिसका तूने मुझसे वादा किया है। मेरी जंजीरें और बेड़ियां, मेरी आग, मेरे शोले, गर्मी, गरम हुआ, पीप और अजाब के दूसरे हैबतनाक सामान बहुत बढ़ गए हैं। मेरी गहराई और इस गहराई में आग की तपिश यानी मेरा पेट और इसकी भूख बहुत ज़्यादा है, इसलिए मुझे मेरी वो खुराक दे जिसका तूने मुझसे वादा किया है। जहन्नम की इस पुकार के जवाब में अल्लाह ने फरमाया, हर काफिर और मशरिक, बदतीनत, बदमाश और खबीस मर्द और औरत तेरी खुराक हैं। ये सुनकर जहन्नम ने जवाब दिया, बस, मैं खुश हो गई। उसी सफ़र में आपको दुजाल की सूरत दिखाई गई। इसकी शक्ल अब्दुलअज़ीज़ इब्न क़तन जैसी थी। ये अब्दुलअज़ीज़ जाहिलियत के ज़माने में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ुहूर से पहले ही मर गया था। आपको वहाँ कुछ लोग दिखाए गए। उनके होंठ ऊँटों के होंठों जैसे थे और उनके हाथों में पत्थरों की तरह के बड़े बड़े नगारे थे। यानी इतने बड़े बड़े थे कि एक एक अंगारे में उनका हाथ भर गया था। वो लोग नगारों को अपने मुंह में डालते थे। आपने ये मंजर देखकर जबराइल अलैहिस्सलाम ने पूछा, जबराइल, ये कौन लोग हैं? जवाब में इन्होंने बताया, ये वो लोग हैं जो ज़बरदस्ती और जुल्म से यतीमों का माल खाते थे। इसके बाद आपने कुछ लोग देखे जिनके सामने एक तरफ बेहतरीन किस्म का गोश्त रखा था, दूसरी तरफ सड़ा हुआ बदबूदार गोश्त था। वो अच्छा गोश्त छोड़कर बदबूदार गोश्त खा रहे थे। आपने जबराइल अलैहिस्सलाम से पूछा, ये कौन लोग हैं? इन्होंने बताया, ये वो लोग हैं जिनको अल्लाह ने पाक दामन औरतें यानी बीवियां दी थीं, मगर ये इन्हें छोड़कर दूसरी औरतों के पास जाते थे। या वो ऐसी औरतें हैं जो अपने खावनत को छोड़कर दूसरे मर्दों के पास जाती थीं। अलामत वागैन। आपने वहाँ ऐसे लोग देखे जो अपने ही जिस्म से पहलुओं का गोश्त नोच नोच कर खा रहे थे। इनसे कहा जा रहा था, ये भी उसी तरह खाओ जिस तरह तुम अपने भाई का गोश्त खाया करते थे। आपने दरियाफ्त फरमाया, ये कौन लोग हैं? अलामत वागैन। जबराइल अलैहिस्सलाम ने कहा, ये वो लोग हैं जो एक दूसरे पर आवाज़ें किसा करते थे। जहन्नम दिखाने के बाद आपको जन्नत दिखाई गई। आपने वहाँ मोतियों के बने हुए गुंबद देखे। वहाँ की मिट्टी मशक की थी। आपने जन्नत में अनार देखे, वो बड़े बड़े डुलों जितने थे और जन्नत के परिंदे ऊँटों जितने बड़े थे। सातों आसमानों की सैर के बाद आपको सदरा अल मुंतहा तक ले जाया गया। ये बेरी का एक दरख्त है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदरा अल मुंतहा की जड़ में एक चश्मा देखा। इससे दो नहरें फूट रही थीं। एक का नाम कौसर और दूसरी का नाम रहमत। आप फरमाते हैं, मैंने इस चश्मे में गुस्ल किया। एक रिवायत के मुताबिक सदरा अल मुंतहा की जड़ से जन्नत की 4 नहरें निकल रही हैं। इनमें से एक नहर पानी की, दूसरी दूध की, तीसरी शहद की और चौथी नहर शराब की है। उसी वक्त सदरा अल मुंतहा के पास आपने जबराइल को उनकी असल शक्ल में देखा, यानी जिस शक्ल में अल्लाह ने बनाया था। उनके 600 पर हैं और हर पर इतना बड़ा है कि इससे आसमान का किनारा छप जाए। इन परों से रंगारंग मोती और याकूत इतनी तादाद में गिर रहे थे कि उनका शुमार अल्लाह ही को मालूम है। फिर एक बदली ने आपको आकर घेर लिया। आपको उसी बदली के जरिए ऊपर उठा लिया गया। जबराइल वही रह गए। बदली की जगह बाज़ रिवायात में एक सीढ़ी के जरिए उठाने का जिक्र भी आया है। यहाँ आपने सरीर अक़लाम यानी लौह महफूज पर लिखने वाले कलमों की सरसराहट की आवाज़ें सुने। ये तकदीर के कलम थे और फरिश्ते उनसे मखलूक की तकदीरें लिख रहे थे।
اس تفصیل سے معلوم ہوا کہ جبرائیل علیہ السلام صدرہ المنتہا سے آگے نہیں گئے، اور یہ بھی معلوم ہوا کہ صدرہ المنتہا 7ویں آسمان سے اوپر ہے۔ بعض علماء نے لکھا ہے کہ یہ عرش اعظم کے دائیں طرف ہے۔ ایک روایت میں ہے کہ جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر 7ویں آسمان کے اوپر گئے۔ وہاں ایک نہر پر پہنچے، اس میں یاقوتوں، موتیوں اور زبرجد کے خیمے لگے تھے۔ اس نہر میں ایک سبز رنگ کا پرندہ تھا، وہ اس قدر حسین تھا کہ اس جیسا پرندہ کبھی نہیں دیکھا تھا۔ جبرائیل علیہ السلام نے بتایا، یہ نہر کوثر ہے جو اللہ نے آپ کو عطا فرمائی ہے۔ آپ فرماتے ہیں، میں نے دیکھا اس میں یاقوت اور زمرد کے تھالوں میں رکھے ہوئے سونے اور چاندی کے جام تیر رہے تھے۔ اس نہر کا پانی دودھ سے زیادہ سفید تھا۔ میں نے ایک جام اٹھایا، اس نہر سے بھر کر پیا تو وہ شہد سے زیادہ میٹھا اور مشک سے زیادہ خوشبودار تھا۔ آپ فرماتے ہیں، جبرائیل علیہ السلام مجھے لیے ہوئے صدرہ المنتہا تک پہنچے۔ اس کے پاس حجاب اکبر ہے۔ حجاب اکبر کے پاس پہنچ کر انہوں نے کہا، میری پہنچ کا مقام یہاں ختم ہو گیا، اب آپ آگے تشریف لے جائیں۔ آپ فرماتے ہیں، میں آگے بڑھا، یہاں تک کہ میں سونے کے ایک تخت تک پہنچ گیا، اس پر جنت کا ریشمی قالین بچھا تھا۔ اسی وقت میں نے جبرائیل علیہ السلام کی آواز سنی، وہ کہہ رہے تھے، اے محمد، اللہ آپ کی تعریف فرما رہا ہے، آپ سنیے اور اطاعت کیجیے، آپ کلام الہی سے دہشت زدہ نہ ہوں۔ چنانچہ اس وقت میں نے حق تعالی کی تعریف بیان کی۔ اس کے بعد مجھے اللہ کا دیدار ہوا، میں فوراً سجدے میں گر گئی۔ پھر اللہ نے مجھ پر وحی اتاری، وہ یہ تھی، اے محمد، جب تک آپ جنت میں داخل نہیں ہو جائیں گے، اس وقت تک تمام نبیوں کے لیے جنت حرام رہے گی۔ اسی طرح جب تک آپ کی امت جنت میں داخل نہیں ہوگی، تمام امتوں کے لیے جنت حرام رہے گی۔ اس کے علاوہ اللہ نے فرمایا، اے محمد، ہم نے کوثر آپ کو عطا فرما دی ہے۔ اس طرح آپ کو یہ خصوصیت حاصل ہو گئی ہے کہ تمام جنتی آپ کے مہمان ہو گئے۔ اس کے بعد 50 نمازیں فرض ہوئیں۔ 50 نمازیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مشورہ سے کم کرائی گئیں، یہاں تک کہ ان کی تعداد 5 کر دی گئی، تاہم اللہ نے فرمایا، اے محمد، ہر روز یہ 5 نمازیں ہیں، ان میں سے ہر ایک کا ثواب 10 کے برابر ہوگا، اور اس طرح ان 5 نمازوں کا ثواب 50 نمازوں کے برابر ملے گا۔ آپ کی امت میں سے جو شخص بھی نیکی کا ارادہ کرے اور پھر نہ کر سکے، تو میں اس کے حق میں صرف ارادہ کرنے پر ایک نیکی لکھوں گا، اور اگر اس نے وہ نیک عمل کر بھی لیا تو اسے 10 نیکیوں کے برابر لکھوں گا، اور جو شخص کسی بدی کا ارادہ کرے اور پھر اس کو نہ کرے تو بھی اس کے لیے ایک نیکی لکھ دوں گا، اور اگر اس نے وہ بدی کر لی تو اس کے نتیجے میں ایک بدی لکھوں گا۔ آپ فرماتے ہیں، میں نے جنت کے دروازے پر لکھا دیکھا، صدقے کا صلہ 10 گنا ہے اور قرض کا صلہ 18 گنا ہے۔ میں نے جبرائیل سے پوچھا، یہ کیا بات ہے کہ قرض دینا صدقے سے افضل ہے؟ علامت واقع۔ جواب میں انہوں نے کہا، اس کی وجہ یہ ہے کہ سائل جسے صدقہ دیا جاتا ہے، وہ مانگتا ہے تو اسی وقت اس کے پاس کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، جبکہ قرض مانگنے والا اسی وقت قرض مانگتا ہے جب اس کے پاس کچھ نہ ہو۔